नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं न्यूज कैपिटल एक्सप्रेस। मैं हूं आपके साथ अंजलि त्यागी। आइए रुक करते हैं तमाम बड़ी खबरों की ओर। बुलडोजर कार्यवाही को लेकर अब जमीयत उलेमा पूरे मध्य प्रदेश का दौरा करेगी और जहां बुलडोजर कार्रवाई हुई है उन जगहों पर जाकर पीड़ितों को न्याय दिलाने का काम करेगी। जमीयत उलेमा हिंद के प्रदेश अध्यक्ष मुफ्ती मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि आज मुल्क भर में एक विशेष समुदाय को टारगेट किया जा रहा है। कहीं कोई हादसा होता है और उसमें आरोपी अगर मुसलमान हो तो फौरन उसके घर को अवैध बताकर बिल्डोजर से तोड़ दिया जाता है और पूरे घर को बेघर कर दिया जाता है। हमारे मुल्क में अगर कोई अपराध करता है तो उसको सजा देने के लिए अदालतें कायम है, तो फैसला उन्हें करने दिया जाए। मगर अफसोस की घटना के कुछ घंटे के अंदर ही कोर्ट से पहले ही सरकार बुलडोजर कार्रवाई के जरिए आरोपी के मकान को जमीन दोस्त कर देती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस वक्त ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस रखने का मकसद ये है कि पूरे मुल्क में मुसलमानों के साथ बेचैनी है। मुसलमान इस वक्त बड़ा परेशान है, बेहद तकलीफ़ में है, बेहद अफसोस में है, बेहद गमगीन है। और उसकी वजह यह है कि ज़रा सा कुछ होता है हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की जाती है। अगर हम उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते हैं तो हमारे ही मकान तोड़ दिए जाते हैं और मकान भी तोड़ दिए जाते हैं और ऐसे दर्दनाक अंदाज से मकानों को तोड़ा जा रहा है हमारे मुसलमानों के, यानी कि ये समझा जाता है कि कुछ बदला लिया जा रहा है। एक ख़तरे की भावना और एक नुकसान पहुंचाने वाले काम होते हैं। तो हमने ये चाहा मध्य प्रदेश जमीयत उलमा की तरफ से कि मुल्क के अंदर अमन अमान कायम हो। हमारी हुकूमतें जो आज हैं वो अमन को बरकरार रखें, प्यार मोहब्बत को बरकरार रखें। जो काम अदालतों को करना था वो काम आज हुकूमतें कर रही हैं। तो मैं हुकूमतों से ये कहना चाहता हूँ, जो हमारी अदालतें हैं, जो हमारे न्यायालय हैं, हमारे कोर्ट हैं, वो किस काम के हैं? फिर अगर सारे फैसले आप कर देंगे तो फिर अदालतें क्या करेंगी? तो हम ये आपसे दरख्वास्त करते हैं हमारी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट से, पूरे इंडिया की गवर्नमेंट से, कि भाई जो अदालतों का काम है अदालतों को करने दें। अगर किसी ने गलती की है उसको आप बेशक सज़ा दें, लेकिन मकानात को तोड़ के एक बेटे ने गलती की तो पूरे मकान को, उसके बाप की बनाई हुई संपत्ति, पूरी जायदाद को आप तोड़ देते हैं। ये हमारे मुल्क के लिए और मुसलमानों के लिए बहुत नुकसानदेह। तो हम हुकूमत से दरख्वास्त करते हैं कि इस जुल्म को रोकें, इस बर्बरियत को रोकें। अगर ना रोका गया तो ऐसा ना हो कल को मुसलमान रोडों पे आएँ, सड़कों पे आएँ, फिर ये होगा कि साहब मुसलमान काबू में नहीं है। तो हम ये चाहते हैं, आज मुसलमान बहुत सब्र से, तहम्मुल से काम ले रहा है, बहुत बर्दाश्त करके काम ले रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि मुसलमानों के जज्बात भड़क जाएं, मुसलमानों का गुस्सा भड़क जाए। तो मेरी हुकूमतों से दरख्वास्त है कि इस चीज़ को समझें, हमारे साथ वो वाला सलूक ना करें, गैरों वाला। हम इस मुल्क के बाशिंदे हैं, हमेशा से इस मुल्क में रहें और रहते रहेंगे। आपस में मोहब्बत से, प्यार से हम इस मुल्क को बरकरार रखना चाहते हैं। हमारे जमीयत उलमा के हज़रत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब, जो हमारे मुल्क के सदर हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। उस याचिका की सुनवाई हुई और कोर्ट ने, अदालत ने ये कहा है कि इस पर सुनवाई होगी। 17 तारीख को उस जमीयत उलमा की तरफ से वो सुनवाई की जाएगी और उम्मीद है कि वो फैसला मुसलमानों के हक़ में आएगा, ताकि आइंदा कोई मकानात मुसलमानों के ना तोड़े जाएँ। हम तो ये कहें मुसलमानों के नहीं, किसी के भी ना तोड़े जाएँ, चाहे उसमें हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी हो। किसी के साथ जुल्म ज़्यादती नहीं होना चाहिए। अदालत इंसाफ करे, इंसाफ से उसको सज़ा दी जाए, जो उसको सज़ा होती है। ये नहीं कि साहब कोई ने कुछ किया उसके मकान को तोड़ दिया। ज़िंदगी भर एक बाप अपने मकान को बनाने के लिए लाखों करोड़ों रुपए मेहनत लगा देता, पूरी उम्र लग जाती है और इतनी आसानी से उनके मकानों को तोड़ दिया जाता है। तो हमारी जो 17 तारीख को सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला आने वाला है, हमें अदालतों पर भरोसा है, न्यायालय पर भरोसा है, हमारे इस कानून पर, मुल्क के कानून पर हमें भरोसा है। हम आपसे यही दरख्वास्त करते हैं, इस मीडियम के माध्यम से, मीडियम के ज़राए से पूरे मुल्क में इस आवाज़ को पहुँचाएँ और जुल्म और बर्बरियत के ख़िलाफ़ हम लोग खड़े हों और उस जुल्म को रोकें। देखिए, जो हुकूमतें जुल्म करती हैं, ऊपर वाला एक दिन उसको पकड़ता है और एक दिन वो अंजाम तक पहुँचती हैं। ऊपर वाला जब तक ढील दे रहा है, जिस दिन ऊपर वाले की लाठी बेआवाज़ होती है, तो हम ये चाहते हैं कि ये जुल्म ना हो। मुसलमान बहुत सब्र से, तहम्मुल से काम ले रहा है। मेरी आप तमाम से दरख्वास्त है, ख़ास तौर से मध्य प्रदेश हुकूमत से, यूपी गवर्नमेंट से और पूरे हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट से भी दरख्वास्त है कि इस जुल्म को रोका जाए। मुसलमान बहुत इस वक्त अफसोस में, गम में, कहीं हमें ट्रेनों में मारा जाता है, कहीं हमें दाढ़ी कुर्ता देख के हमें रोडों पे सताया जाता है। ये कब तक होगा?
یہ کب تک ایک دن برداشت نہیں ہوگا. تو ایسا نہ ہو کہ یہ ماحول اللہ نہ کرے اس ملک کا خراب ہو. تو ہم یہی درخواست کرتے ہیں کہ آپ تمام حضرات سے اس ملک کے محبت پیار و سدبھاونا کو برقرار رکھا جائے. اس میں قانون بھی بننا چاہیے. یہ بھی کہنا ہے کہ یہ جو ہو رہا ہے اس پہ قانون بنایا جائے, اور جو ٹرینوں کے اندر مسلمانوں کو داڑھی کرتے کو دیکھ کے مارا جاتا ہے گوشت کے شک میں یا کسی دوسری شک میں بلا وجہ مارا جا رہا ہے, اس سے ہمارے ملک کی بدنامی ہو رہی ہے, ہمارے ملک کا نام خراب ہو رہا ہے. پوری دنیا کے اندر لوگ فون کرتے کہ صاحب ہندوستان میں ایسا ہو رہا ہے. اس سے ملک کے حالات بگڑ جائیں گے, پوری دنیا میں ہماری چھوی ملک کی خراب ہوگی. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی عدالت کورٹ کچہری اس پر قانون بنائیں. اس طرح کوئی اگر سزا ہو رہی ہے, آج معصوم بچیوں کے ساتھ زنا ہو رہا ہے, 3 سال کی بچیوں کے ساتھ زنا ہو رہا ہے, آخر یہ کیا ہے؟ کہاں گئے ہمارا قانون, کہاں گئی ہماری عدالتیں؟ اس پہ چاہے ایسے لوگوں کو سخت سزا دینا چاہیے, پھانسی کی سزا دینا چاہیے. احمد صاحب, جو پارٹیاں چل رہی ہیں جو ملک کو تباہ کر رہی ہیں, ان کا ملک کو ترقی نہیں دے رہی, ملک کو تباہ کر رہی ہیں, کوئی کہنے میں حرج نہیں ہے. ان پارٹیوں کو اگر آج موجودہ حکومت نے روکا ہے, دیکھیے انسان اس ملک کا یہ ناگرک بھارت کا مسلمان اور دیگر جتنے بھی ناگرک ہیں وہ بھی بھارت کے ناگرک. آپ بھارت کے ناگرکوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں, مطلب بھارت کے ناگرکوں کے ساتھ آپ ٹرینوں میں بٹھواتے ہیں اور سرکار تماشا دیکھتی ہے وہ کھڑی ہوئی. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور جب تک سرکار کی نیت ٹھیک نہیں ہوگی یہ ہوتا رہے گا, اس کو کوئی نہیں روک سکتا. اگر روکنا ہے تو سرکار قانون بنائے. پرائم منسٹر نے آج تک کبھی بھی مائنارٹی کے اوپر, مسلمانوں کے اوپر, کرسچنوں کے اوپر کبھی بھی کوئی بیان نہیں دیا. کیا اس ملک کے ناگرک نہیں ہیں 20 کروڑ مسلمان؟ اس کے بارے میں آج پرائم منسٹر, جو سب کے پرائم منسٹر ہیں, ہمارے اس دیش کے پرائم منسٹر, ہم ان کا مان سمان کرتے ہیں. آج تک کہیں پر بھی گھٹنائیں مسلمانوں کو مارا گیا, پیٹا گیا, گھروں کو لوٹا گیا, بہن بیٹیوں کی عزت لوٹی گئی, کبھی پرائم منسٹر نے نہیں کہا کہ یہ غلط ہو رہا ہے. ایسا کیوں؟ اس کا مطلب ہے پرائم منسٹر چاہتے ہیں اس دیش کے کہ دیش کا ماحول خراب ہو, دیش میں ناگرک ہمارے جو مسلم ناگرک ہیں وہ پٹے جائیں. یہ ان کو دینا پڑے گا. پوری دنیا کے اندر ہمارے پرائم منسٹر شانتی کا سندیش لے کے جا رہے ہیں کہ ہم پوری دنیا میں شانتی چاہتے ہیں, اور ہمارے دیش میں بھارت میں اشانتی پھیلی ہوئی ہے. ہمارے دیش کے اندر ناگرک پٹ رہے ہیں اور آپ پوری دنیا میں شانتی کی آواز اٹھا رہے ہیں. پہلے اپنے بھارت کو صحیح کرو, پہلے بھارت کے ناگرکوں کی سرکشا کا انتظام کرو. آج جیسے سردار کہہ رہے ہیں نا کہ ہماری بھی ناگرک, ہماری سرکشا ہونا چاہیے, آج مسلمان بھی کہہ رہے ہیں ہمیں بھی کچھ سرکشا کے لیے تلوار کا انتظام کر کے دو صاحب. ہم کیسے جئیں گے, ہم کیسے رہیں گے ہم اس ملک کے اندر؟ آج یہ بتائیں مسلمان نے اس دیش کی آزادی سے لے کر 700 سال تک حکومت کری, کبھی کسی ایک مسلمان دھاروک نے یہ کہا کہ لا الہ الا اللہ پڑھو نہیں تو مار دیا جائے گا. آج ہندوستان کے اندر, پورے ہندوستان کے اندر جگہ جگہ کہا جاتا ہے جے شری رام کہنا ہوگا نہیں تو کاٹ دیے جاؤں گے. یہ کیسے چلے گا؟ کیسے ملک چلے گا؟ اس طریقے سے ملک چلتا ہے. آپ دنیا میں سفر کر رہے ہو, دنیا میں آپ جا کے شانتی کی بات کر رہے ہو, اور ہمارے بھارت کے ناگرکوں کو آپ برا بھلا کہہ رہے ہو. یہ بند کرنا پڑے گا, سچائی پہ آنا پڑے گا, اور اس میں میڈیا کا بہت بڑا رول ہے. آج تو ہمیں رونا آتا ہے, تکلیف ہوتی ہے, اتنا مارا جا رہا ہے کہ ہم جیسے آدمی کہیں سڑک پر جاتے گاڑی روک کے کہتے ہیں جے شری رام نعرے لگاتے. یہ ہو رہا ہے, ہم لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے, میری گاڑی کے ساتھ ہوا, میرے بچوں کے ساتھ ہوا. اس طریقے سے کیسے ملک چلے گا؟ یہ ملک میں اشانتی پھیلانے کے لیے سرکاریں ذمہ دار ہے. سرکار اس کو بند کرے, سرکار اس کو, کیونکہ دیکھیے ہمیں مارنا چاہتی ہے سرکار, ہم سے کہہ دے ہم وہاں آ جائیں گے, مار ڈالو ہم کو, سب کو, ہم سب کو مار دو, آپ تو جہاں چاہیے آپ کو بلاؤ. ہم تو اس دیش کے لیے کبھی اپنے مسلمان بھائی, کبھی ہندو بھائی سے لڑ نہیں سکتے, کیونکہ ہندو بھائی ہمارے بڑے بھائی ہیں. اگر وہ ہمیں مارنا چاہتی ہے سرکار تو ہمیں پتہ ہے ہم لال پریڈ گراؤنڈ میں آنے تیار ہے, جہاں کہو وہاں گولی مار دینا. لیکن روز طریقے سے مارو, روز تنگ کرو, روز پریشان کرو, کہیں گھر توڑ کر, کہیں بہنوں کی عزتیں لوٹ کر, کہیں کسی کو بری طریقے سے بدتمیزی کہہ کر, کسی پر جھوٹے کیس لگوا کر, کسی کی زمینیں چھین کر, وقف بورڈ کا نام لے کے وقف بورڈ کی زمینوں کو ہڑپنا, یہ کب تک چلے گا؟ سرکاریں ایسی چلتی ہیں. اس سے پہلے کہ اٹل بہاری واجپئی جی کیا بی جے پی کے پرائم منسٹر نہیں تھے؟ ان کے سمے میں کیوں نہیں ہوا؟ انہوں نے تو باقاعدہ ٹرین چلائی, باقاعدہ انہوں نے بسیں چلائیں کہ لوگ دنیا میں شانتی پھیلے. آپ کہتے کچھ ہو, کرتے کچھ ہو, یہ نہیں چلے گا. ہاں مارنا ہے, ہم کسی سے کبھی نہ لڑیں ہیں نہ لڑیں گے. اگر ہمیں مارنا ہے, ہم سے حکومت کہاں آنا ہے, ہم مرنے تیار بیٹھے, کیونکہ ہم عاجز آ چکے ہیں.
रोना आता है, हमें तकलीफ होती है बुरी तरीके से कि हमारे साथ ये हो रहा है इस मुल्क में। इस मुल्क में हमने आज़ादी के लिए हिस्सा लिया, मेरे बाप फ्रीडम फाइटर थे, जेलों में रहे, आज उनकी औलादों के साथ, उनके घरों के साथ, उनकी ज़मीनों के साथ हमारे मदरसों में झंडे लगाते हैं, जय श्री राम नारे लगा के भगवा झंडे लगाए गए मदरसों के अंदर, चोंडी के मदरसे के अंदर, कोई कार्रवाई नहीं होती। कल मेरे मार के चले आएगा कोई गारंटी नहीं, कोई गारंटी नहीं है किसी मदरसे की गारंटी। मदरसे वाले क्या करते हैं, मदरसों को बुरा कह रहे हैं। मदरसों के अंदर शांति का पाठ पढ़ाया जाता है, इस्लाम जो है अमन व अमान का पाठ पढ़ाता है। अमन व अमान के अलावा इस्लाम में अगर कोई आतंकवादी दहशतगर्द है तो वो इस्लाम का मानने वाला है ही नहीं। उसके लिए फतवा है कि जिसने इंसान को नाहक मारा, नाहक सताया, वो इस्लाम में नहीं, मुसलमान नहीं। मुसलमान बुरा कैसे कर सकता है? और अगर मुसलमान कोई बुरा कर रहा है तो वो मुसलमान नहीं है, नहीं है, नहीं। बस यही कहना है, बस तकलीफ है इस बात की पूरे मुल्क के सामने। हम अपने इसीलिए के बुलाया था कि आज हम कोर्ट पर हमें बहुत, हम उसका हाथ जोड़ के शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि कोर्ट ने हमारा न्याय किया, अच्छी बात करी। उम्मीद है कि आगे भी आज सुप्रीम कोर्ट हमारा ख्याल रखेगी माइनॉरिटी का। आपने कांग्रेस